बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की मालूमात के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए बरादरान यूसुफ़ का किस्सा आपके सामने पेश करेंगे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को अपने छोटे बेटे यूसुफ़ से बेहद मोहब्बत थी। भाइयों को यही मोहब्बत बर्दाश्त न हुई तो वो हसद की आग में जलने लगे और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ साजिशें करने लगे। अल्लाह ताला ने इनका किस्सा बयान करते हुए फ़रमाया, हाँ, यूसुफ़ और इनके भाइयों के किस्से में पूछने वालों के लिए बहुत सी निशानियाँ हैं। जब उन्होंने आपस में तज़किरा किया कि यूसुफ़ और इसका भाई अब्बा जान को हमसे ज़्यादा प्यारे हैं, हालांकि हम जमात हैं। कुछ शक नहीं कि अब्बा जान सही गलती पर हैं, लिहाजा यूसुफ़ को या तो जान से मार डालो या किसी मुल्क में फेंक आओ। फिर अब्बा जान की तवज्जो सिर्फ तुम्हारी तरफ हो जाएगी और इसके बाद तुम अच्छी हालत में हो जाओगे। उनमें से एक कहने वाले ने कहा कि यूसुफ़ को जान से ना मारो और इसे गहरे कुएं में डाल दो कि कोई राहगीर निकाल कर किसी और मुल्क में ले जाएगा। अगर तुमको करना है तो यूँ करो। अल्लाह ताला ने इस वाक़ये में मौजूदा निशानियों, हिकमतों, नसा और दलील की तरफ तवज्जो दिलाई। फिर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से इनके भाइयों की हसद का तज़किरा फ़रमाया है। वो समझते थे कि इनके वालिद इन सब की निस्बत हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और इनके सगे भाई बिन्यामीन से ज़्यादा मोहब्बत रखते हैं। हालांकि वो बज़अम ख़्वैश इस बात का ज़्यादा हक़ रखते हैं कि उनसे मोहब्बत की जाए। वो एक बड़ी जमात हैं, इसलिए इन्होंने कहा हमारे वालिद वाज़ेह गलती पर हैं कि हम सब की निस्बत इन दोनों को मोहब्बत के मामले में तरजीह देते हैं। फिर उन्होंने आपस में मशवरा किया कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को कत्ल कर दें या किसी ऐसी दूर दराज जगह पहुंचा दें जहां से वापस न आ सकें, ताकि वालिद की मोहब्बत इन्हीं के लिए होकर रह जाए और इन्हें ज़्यादा मोहब्बत और तवज्जो हासिल हो। इनका इरादा ये था कि बाद में तौबा कर लेंगे। जब इन्होंने ये फ़ैसला कर लिया और इस पर इत्तफ़ाक़ कर लिया तो उनमें से एक ने कहा, यूसुफ़ को कत्ल ना करो। मुजाहिद रहमतुल्लाह कहते हैं कि कहने वाला शमून था। सुदी रहमतुल्लाह कहते हैं वो यहूदा था। क़तादा और मोहम्मद बिन इसहाक़ रहमतुल्लाह कहते हैं कि वो सबसे बड़ा भाई यानी रोबन था। इसने कहा उसे किसी गहरे कुएं में डाल दो कि कोई राहगीर निकाल कर दूसरे मुल्क में ले जाए, यानी कोई आने जाने वाला मुसाफिर इसे ले जाएगा। यानी अगर तुम्हें ज़रूर वो काम करना है जो कह रहे हो तो जो कुछ मैं कह रहा हूँ वो करो, क्योंकि ये काम इसे कत्ल करने या कहीं दूर छोड़कर आने से आसान है। कहने लगे, अब्बा जान, क्या सबब है कि आप यूसुफ़ के बारे में हमारा एतबार नहीं करते? हालांकि हम इससे खैर ख्वाह हैं। कल उसे हमारे साथ भेज दीजिएगा, खूब फल खाए और खेले कूदे, हम उसके नेकमान हैं। उन्होंने कहा कि ये अमर मुझे गमनाक किए देता है कि तुम इसे ले जाओ, यानी वो मुझसे जुदा हो जाए, और मुझे ये भी खौफ है कि तुम खेल में इससे गाफिल हो जाओ और उसे भेड़िया खा जाए। वो कहने लगे कि अगर हमारी मौजूदगी में, जबकि हम एक ताकतवर जमात हैं, इसे भेड़िया खा गया तब तो हम बड़े नुकसान में पड़ गए। उन्होंने अपने वालिद से मुतालबा किया कि इनके साथ इनके भाई यूसुफ़ को भी भेज दें, और ज़ाहिर ये किया कि वो तो सिर्फ ये चाहते हैं कि यूसुफ़ भी इनके साथ जाकर खेल कूद आए और तफरी कर ले, और जो बात इनके दिल में थी वो तो सिर्फ अल्लाह ही जानता था। इनके वालिद ने फरमाया, बेटो, मुझसे तो इसकी जुदाई घड़ी भर बर्दाश्त नहीं होती। इसके अलावा मुझे ये भी डर लगता है कि तुम अपने खेल कूद में मशगूल होकर इसे गाफिल हो जाओगे और कोई भेड़िया आकर इसे खा जाएगा। वो तो इतना छोटा है कि तुम्हारे गाफिल होने की सूरत में अपना बचाव भी नहीं कर सकेगा। वो कहने लगे कि अगर हमारी मौजूदगी में, जबकि हम एक ताकतवर जमात हैं, उसे भेड़िया खा गया फिर तो हम बड़े नुकसान में पड़ गए। यानी अगर भेड़िया इस पर हमला करके इसे हमारे दरमियान से उठा कर ले गया, या हम एक जमात होकर भी इस तरह से गाफिल हो गए, खुदा न खास्ता ये हादसा हो गया, तो हम तो किसी काम के ना हुए, तब तो हम मरे बराबर हुए। अहले किताब कहते हैं कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को भाइयों के पीछे भेज दिया। आप रास्ता भूल गए, किसी ने आपको रास्ता बताया। ये लोगों से तर्जुमा करने में गलती हुई। याकूब अलैहिस्सलाम तो आपको भाइयों के साथ भी भेजना नहीं चाहते थे, तो अकेले कैसे भेज दिया? इरशाद बारी ताला है, गज़ जब वो उसे लेकर गए और इस बात पर इत्तफ़ाक़ कर लिया कि इसको गहरे कुएं में डाल दें, तो हमने यूसुफ़ की तरफ वही भेजी। एक वक्त ऐसा आएगा कि तुम उनका को इस सलूक से आगाह करोगे और उनको
اس وحی کی کچھ خبر نہ ہوگی۔ یہ حرکت کر کے وہ رات کو باپ کے پاس روتے ہوئے آئے اور کہنے لگے، ابا جان، ہم تو دوڑنے اور ایک دوسرے کے آگے نکلنے میں مصروف ہو گئے اور یوسف کو اپنے سامان کے پاس چھوڑ گئے تو اسے بھیڑیا کھا گیا، اور آپ ہماری بات کو خواہ ہم سچ ہی کہیں مانیں گے نہیں، اور وہ ان کے کرتے پر جھوٹ موٹ کا خون بھی لگا لائے۔ یعقوب نے کہا کہ حقیقت حال یوں نہیں ہے، بلکہ تم اپنے دل میں سے یہ بات بنا لائے ہو۔ اچھا، صبر کہ وہی خوب ہے جو تم بیان کرتے ہو، اس کے بارے میں اللہ ہی سے مدد مطلوب ہے۔ وہ لوگ اپنے والد گرامی سے اصرار کرتے رہے، حتیٰ کہ انہوں نے یوسف کو ساتھ لے جانے کی اجازت دے دی۔ جو ہی وہ لوگ آپ کی نظروں سے اوجھل ہوئے، انہوں نے یوسف سے گالی گلوچ اور زبان و عمل سے ایذا رسانی شروع کر دی۔ انہوں نے پختہ فیصلہ کر لیا کہ آپ کو کنویں کی گہرائی میں اس کے درمیان پڑے ہوئے اس بڑے پتھر پہ پھینک دیں گے جسے روانہ کہتے ہیں۔ جب کنویں میں پانی کم ہو جائے تو ایک آدمی کنویں میں اتر کر اس پتھر پر کھڑا ہو جاتا اور ڈول میں خود پانی بھرتا تھا، باہر کھڑا ہوا دوسرا آدمی اسی رسی کے ذریعے سے ڈول کھینچ لیتا تھا۔ جب انہوں نے آپ کو کنویں میں پھینک دیا تو اللہ تعالیٰ نے آپ کی طرف وحی نازل فرمائی کہ آپ جس مصیبت میں گرفتار ہو گئے ہیں اس سے آپ کو ضرور نجات ملے گی۔ یوسف کی طرف یہ وحی کی تو بھائیوں کو پتہ بھی نہ چلا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ نے انہیں یہ باتیں بتائیں گے اس وقت وہ آپ کو پہچان نہیں رہے ہوں گے۔ یہ قول ابن جریر رحمۃ اللہ نے نقل فرمایا ہے۔ جب وہ آپ کو کنویں میں ڈال کر چل دیے تو آپ کی قمیض لے کر اسے خون آلود کر لیا، اور عشاء کے وقت جب والد کے پاس لوٹے تو اپنے بھائی کی مظلومہ ہلاکت پر رو رہے تھے۔ اس لیے ایک بزرگ نے فرمایا، ظلم کی شکایت کرنے والے کے نالا و شیون سے دھوکہ نہ کھاؤ۔ بعض اوقات ظالم بھی رو کر دکھا دیتے ہیں۔ جیسے یوسف علیہ السلام کے بھائی رات کو اپنے والد کے پاس روتے ہوئے آئے تھے۔ عشاءً کا مطلب یہ ہے کہ رات کو اندھیرا چھا جانے کے بعد آئے تاکہ ان کے دھوکے پر پردہ پڑ جائے، اور کہنے لگے، ابا جان، ہم تو دوڑنے پر ایک دوسرے سے آگے نکلنے میں مصروف ہو گئے اور یوسف کو اپنے سامان کے پاس چھوڑ گئے، یعنی اپنے سامان کے پاس چھوڑ کر خود دوڑتے ہوئے دور نکل گئے تو ہماری غیر موجودگی میں سے بھیڑیا کھا گیا، اور ساتھ ہی کہنے لگے کہ ہمیں معلوم ہے کہ آپ ہماری بات پر یقین نہیں کریں گے خواہ ہم سچ ہی کہتے ہوں، یعنی ہم آپ کی نظروں میں قابل اعتبار بھی ہوتے ہیں، تب بھی آپ ہماری اس بات پر یقین نہ کرتے۔ اسے بھیڑیا کھا گیا۔ آپ جب کہ ہم لوگ آپ کی نظر میں مشکوک ہیں تو آپ ہم پر کیسے یقین کریں گے؟ آپ نے یہ خطرہ ظاہر کیا تھا کہ اسے بھیڑیا کھا جائے گا، اور ہم نے آپ کی ضمانت دی تھی کہ ایسا نہیں ہوگا کیونکہ ہم کو زیادہ افراد اس کی ارد گرد موجود ہوں گے۔ آپ نے تبھی ہم پر اعتبار نہیں کیا تھا، لہٰذا موجودہ صورتحال میں ہمیں سچا نہ سمجھنے میں آپ کی واقعی معذور ہیں۔ اور وہ اپنے جھوٹ پر پردہ ڈالنے کے لیے یوسف علیہ السلام کے کرتے پر لہو بھی لگا لائے۔ یہ جھوٹ موٹ کا خون تھا کیونکہ انہوں نے ایک میمنہ لے کر ذبح کیا تھا اور اس کا خون یوسف علیہ السلام کی قمیض پر لگا کر یہ باور کرانا چاہا تھا کہ یوسف کو بھیڑیے نے کھایا۔ مفسرین فرماتے ہیں کہ انہیں قمیض کو پھاڑنے کا خیال نہ آیا، ان پر شک کی علامات واضح تھیں، اس لیے والد کے سامنے ان کی بات نہ بن سکی۔ آپ جانتے تھے کہ وہ یوسف سے عداوت رکھتے ہیں اور اس بات پر ان سے حسد کرتے ہیں۔ والد کے دل میں ان کی محبت زیادہ ہے کیونکہ ان پر بچپن ہی سے شان و عظمت کے آثار نظر آتے تھے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو شرف نبوت سے نوازنا چاہتا تھا۔ جب وہ بھلا پھسلا کر انہیں لے گئے تو فوراً ٹھکانے لگانے کی کوشش کی تاکہ انہیں والد کی نظروں سے ہمیشہ کے لیے دور کر دیں۔ پھر جھوٹ موٹ کے غم کا اظہار کرنے کے لیے روتے ہوئے آئے، اور یہ ان کے متفقہ سازش تھی۔ اس لیے حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا، حقیقت حال یوں نہیں ہے، بلکہ تم اپنے دل سے یہ بات بنا لائے ہو۔ اچھا، صبر کہ وہی خوب ہے، اور جو تم بیان کرتے ہو اس کے بارے میں اللہ سے ہی مدد مطلوب ہے۔ آج تک کے لیے یہیں تک۔